क्या आपने कभी सोचा है कि जन्नत में आपका महल कैसा होगा? आइए आज कुरान और हदीस की रोशनी में इसकी वो खूबसूरती जानते हैं जो दुनिया में मुमकिन ही नहीं। जन्नत के महलात ऐसी हसीन और जमील जगह हैं जिनका तसव्वुर भी दुनिया में मुमकिन नहीं। ये वो इनामात है जो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए तैयार किए हैं। इन महलात की खूबसूरती, कुशादगी और सुकून का हाल कुरान और हदीस में मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया गया है। दुनिया में हम जितने भी आलीशान घर या महलात देखते हैं वो जन्नत के महल के मुकाबले में कुछ भी नहीं। वहाँ न टूट फूट होगी, न थकन, न परेशानी, बल्कि हर तरफ राहत और खुशी ही खुशी होगी। ये महलात ईमान, नेक अमाल और सब्र का बदला है जो मोमिन को हमेशा हमेशा के लिए मिलेंगे। कुरान पाक में जन्नत की नीमतों का जिक्र कई मकामात पर आया है और उनमें महलात का भी बयान मिलता है। अल्लाह ताला सूरतुल फुरकान आयत 75 में इरशाद फरमाता है, वही लोग हैं जिन्हें सब्र के बदले बुलंद महल दिया जाएगा और वहां उन्हें दुआ और सलाम से खुशामदीद कहा जाएगा। यह आयत बताती है कि जन्नत में मोमिनों के लिए बुलंदो बाला महलात होंगे जिनमें दाखिल होते वक्त फरिश्ते सलाम पेश करेंगे। इन महलात में न कोई शोर होगा और न ही कोई तकलीफ, बल्कि हर तरफ सुकून, मोहब्बत और इज्जत का माहौल होगा। इसी तरह सूरत ज़ुमर और सूरत सफ में भी अल्लाह ने जन्नत की रिहाइश गाहों को बेहतरीन और बुलंद करार दिया है ताकि मोमिन को दुनिया की तकालीफ के बाद हमेशा की राहत मिल सके। जन्नत के महलात के रंग ऐसे होंगे जो दुनिया की किसी आंख ने कभी नहीं देखे और किसी दिमाग ने कभी सोचे तक नहीं। हदीस में आता है कि जन्नत की एक ईंट सोने की और एक चांदी की होगी और उनके बीच खुशबूदार मुश्क का गारा होगा। इन महलात की चमक इतनी तेज और दिलकश होगी कि अगर दुनिया में एक लम्हे के लिए जाहिर हो जाए तो सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाए। दीवारों, सुतूनों और छतों में कीमती जवाहरात जुड़े होंगे जिनकी रोशनी हर तरफ फैलकर एक ऐसा मंजर बनाएगी जो आंखों को सुकून और दिल को खुशी देगा। ये रंग और चमक न सिर्फ देखने वाले को हैरान कर देंगे बल्कि ये हमेशा के लिए कायम रहेंगे, क्योंकि जन्नत में न ज़वाल है न कमी। जन्नत के महलात की वुसअत का अंदाजा लगाना दुनिया में मुमकिन ही नहीं, क्योंकि ये दुनिया के किसी भी बड़े महल या इमारत से कहीं ज्यादा अजीम होंगे। हदीस में आता है कि जन्नत में एक महल इतना वसी होगा कि उसके एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचने में एक सवार कई दिनों तक सफर करता रहेगा और खत्म न हो। इन महलात की शक्ल निहायत खूबसूरत और मुकम्मल होगी। हर कमरा, हर हाल और हर हिस्सा न सिर्फ कुशादा होगा बल्कि ऐसी तरतीब और हम आहंगी के साथ बनाया जाएगा कि देखने वाले की आंखें थकेंगी नहीं। इनके बागात, नहरें और रिहायशी हिस्से सब एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे और हर तरफ एक नया मंजर और नई खुशबू होगी। ये महलात मोमिन के लिए खास तौर पर इसके ज़ौक़, चाहत और आमाल के मुताबिक तैयार किए जाएंगे ताकि वहां हमेशा के लिए सुकून और खुशी का घर बन सके। जन्नत के महलात की दीवारें आम ईंट या पत्थर की नहीं होंगी बल्कि सोने, चांदी और कीमती जवाहरात से मुज़य्यन होगी। हर ईंट अपनी जगह एक शाहकार होगी और इन पर ऐसा बारीक और खूबसूरत नक्शो निगार होगा जो दुनिया के किसी हुनरमंद के बस की बात नहीं। दीवारों पर सुनहरी सजावट ऐसी होगी कि उसमें जुड़े हुए ज़मर्रद, याकूत और लाल अपनी रोशनी से माहौल को जगमगा देंगे। न वहां रंग फीके पड़ेंगे और न ही किसी चीज पर गिर्द जमेगी, बल्कि हमेशा ताज़ा और चमकदार रहेंगे। ये सुनहरी दीवारें मोमिन को ये एहसास दिलाएंगी कि वो किसी आम घर में नहीं बल्कि अल्लाह के खास इनाम और करम की जगह में रह रहा है। जन्नत के महलात सिर्फ रिहाइश के लिए नहीं होंगे बल्कि उनके अंदर ऐसे हसीन बागात होंगे जिनमें हर रंग के फूल और खुशबूदार पौधे लगे होंगे। हर तरफ हरियाली और रंगों का इम्तिजाज एक ऐसा मंजर पैदा करेगा जो आंखों को सुकून और दिल को खुशी देगा। महल के नीचे और इर्द गिर्द शफाफ पानी की नहरें बह रही होंगी, कुछ दूध की, कुछ शहद की और कुछ ऐसे मीठे पानी की जो कभी खराब नहीं होगा। इन नहरों के किनारे नरम घास और खुशबूदार पौधे होंगे। फवारे महल के मुख्तलिफ हिस्सों में लगे होंगे जिनसे मोतियों की मानिंद पानी के कतरे निकलेंगे और इर्द गिर्द की रोशनी में जगमगाते हुए एक जादुई मंजर पेश करेंगे।
یہ سب کچھ مالک محل یعنی مومن کے لیے خاص طور پر تیار ہوگا تاکہ وہ ہر لمحہ راحت اور سرور میں رہے۔ جنت کے محل کے اندر کی روشنی کسی چراغ یا سورج کی محتاج نہیں ہوگی، بلکہ وہ روشنی اللہ تعالیٰ کے خاص نور سے پیدا ہوگی۔ یہ نور نرم بھی ہوگا اور چمکدار بھی، جو آنکھوں کو بھائے گا اور دل کو سکون دے گا۔ محل کی دیواروں، چھتوں اور فرش سے بھی روشنی پھوٹے گی، کیونکہ وہ سونے، چاندی اور قیمتی جواہرات سے بنے ہوں گے۔ ہر طرف ایک ایسا دلکش منظر ہوگا کہ وہاں رہنے والا ہر لمحہ شکر ادا کرے گا۔ یہ روشنی کبھی مدھم نہیں پڑے گی، نہ اس میں دن اور رات کا فرق ہوگا، بلکہ ہر وقت ایک پرامن اور خوشگوار ماحول قائم رہے گا۔ وہاں کا نور مومن کے دل کو مزید پاکیزگی اور اطمینان بخشے گا۔ جنت کے محل کے قریب حوریں ہوں گی جو بے مثال حسن اور پاکیزگی کی مالک ہوں گی۔ ان کا حسن ایسا ہوگا کہ دنیا کی سب سے خوبصورت عورت بھی ان کے سامنے مان پڑ جائے۔ ان کے کپڑے اتنے باریک اور نرم ہوں گے کہ روشنی ان سے گزر سکے گی، مگر یہ سب پاکیزگی اور حیا کے ساتھ ہوگا۔ مومن کے محل کے ارد گرد خادم بھی ہوں گے جو ہر وقت خدمت کے لیے تیار رہیں گے۔ قرآن میں ذکر ہے کہ یہ خادم ہمیشہ جوان ہوں گے، نرم مزاج اور مسکراتے چہرے والے۔ وہ بہترین کھانے، مشروبات اور پھل پیش کریں گے اور جنت کے ہر کونے میں آپ کی خدمت میں مصروف رہیں گے۔ یہ حورے اور خادم مومن کی عزت، سکون اور خوشی کو بڑھانے کا ذریعہ ہوں گے، اور یہ سب کچھ ہمیشہ کے لیے قائم رہے گا، کبھی ختم نہ ہوگا۔ جنت میں ہر محل ایک خوبصورت محلے کا حصہ ہوگا، جہاں ماحول نہایت پرامن، خوشبودار اور دلکش ہوگا۔ وہاں کسی قسم کا شور، لڑائی یا پریشانی نہیں ہوگی۔ ہر طرف خوشی، مسکراہٹ اور سکون ہی سکون ہوگا۔ محل کے ارد گرد رہنے والے ہمسائے بھی دنیا کے بہترین اور نیک ترین لوگ ہوں گے، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ آپ کے ہمسائے وہ لوگ ہوں گے جن کے ساتھ آپ دنیا میں ایمان اور نیک اعمال کے رشتے میں بندھے رہے۔ ان محلوں کی گلیاں نور سے جگمگاتی ہوں گی اور وہاں ملاقاتیں، باتیں اور خوشگوار لمحات ہمیشہ کے لیے جاری رہیں گے۔ یہ محلہ ایسا ہوگا جہاں ہر کوئی دوسرے کی عزت اور محبت کرے گا اور جہاں کوئی حسد یا نفرت نہیں ہوگی۔ جنت میں ملاقاتیں دنیا کی ملاقاتوں سے بالکل مختلف اور بے مثال ہوں گی۔ وہاں نہ وقت کی کمی ہوگی، نہ کوئی جلدی اور نہ ہی کوئی تھکن۔ مومن ایک دوسرے کے محلات میں آزادانہ آئیں گے اور جائیں گے، اور ہر ملاقات خوشی، مسرت اور محبت سے بھری ہوگی۔ قرآن و حدیث کے مطابق جنت میں لوگ تختوں پر آمنے سامنے بیٹھیں گے، بہترین مشروبات اور کھانوں کے ساتھ باتیں کریں گے اور اپنے دنیا کے واقعات کو یاد کر کے اللہ کا شکر ادا کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں نہ کوئی غم کا ذکر ہوگا، نہ حسد یا جلن، بلکہ ہر لمحہ خوشگوار یادوں، ہنسی اور اطمینان سے بھرا ہوگا۔ یہ میل جول ہمیشہ جاری رہے گا اور ہر بار پہلے سے زیادہ خوشی کا سبب بنے گا۔ جب ہم جنت کے محلات، ان کے حسین باغات، بہتی نہریں، جگمگاتی روشنی اور ہر طرف سکون کا منظر سنتے یا سوچتے ہیں تو دل خود بخود چاہنے لگتا ہے کہ ہم بھی وہاں رہنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ لیکن یہ خواہش صرف زبانی دعوے یا سوچنے سے پوری نہیں ہوگی۔ جنت کا راستہ ایمان، نیک اعمال اور صبر سے گزرتا ہے۔ اس کے لیے انسان کو اپنی زندگی اللہ کی رضا کے مطابق گزارنی پڑے گی۔ دنیا ایک عارضی امتحان گاہ ہے۔ یہاں جو گھر اور محل ہم بناتے ہیں وہ چند دہائیوں میں ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں یا ہم خود انہیں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، لیکن جنت کے محلات ہمیشہ باقی رہیں گے، ان میں کبھی زوال نہیں آئے گا۔ اسی لیے عقل مند وہی ہے جو عارضی گھر سے زیادہ اپنے دائمی گھر کی فکر کرے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں بار بار یاد دلاتا ہے کہ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ اس دنیا میں اگر انسان کے پاس سادہ سا مکان ہو لیکن وہ اللہ کا قرب حاصل کر لے تو وہ آخرت میں ایسے محلات کا مالک بنے گا جن کا تصور بھی دنیا میں ممکن نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ترجیحات بدلیں، عبادت کو اپنی زندگی کا اہم حصہ بنائیں، لوگوں سے حسن سلوک کریں، گناہوں سے بچیں اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ جنت کا دروازہ انہی کے لیے کھلے گا جنہوں نے دنیا میں اللہ کی اطاعت اور اس کے بندوں کے ساتھ انصاف کیا۔ یاد رکھیں
असल दौलत सोना चांदी या जायदाद नहीं, बल्कि वो मकाम है जहां न मौत है, न गम, न थकन और न जुदाई, सिर्फ सुकून, मोहब्बत और अल्लाह का दीदार। यही हमारी जिंदगी का असल मकसद होना चाहिए। जन्नत के महल्लात, उनकी खूबसूरती, सुकून और नीमतें सुनकर हमारा दिल जरूर चाहता है कि हम भी वहां के मकीन बने। लेकिन ये सब कुछ महज ख्वाहिश से नहीं मिलता, बल्कि ईमान, नेक आमाल और अल्लाह की रजा के लिए जिंदगी गुजारने से हासिल होता है। इस दुनिया की जिंदगी आर्जी है। यहां के घर और महल चंद साल के बाद खत्म हो जाते हैं, मगर जन्नत का महल हमेशा के लिए है। इसलिए हमें अपनी तरजीहात बदलनी होंगी, गुनाहों से बचना, इबादात को कायम रखना और दूसरों के साथ अच्छा बर्ताव करना। ये पैगाम हमें याद दिलाता है कि असल कामयाबी दुनिया के बड़े घरों में नहीं, बल्कि जन्नत के उन महल्लात में है जहां न मौत है, न गम, न थकन और न ही जुदाई।